डियर स्टूडेंट्स, आज हम नेशनल एजुकेशन पॉलिसी NEP के ताल्लुक से यहाँ पर मुकम्मल तौर पर मालूमात हासिल करेंगे। ये वीडियो तमाम D.Ed, B.Ed और टेट या DSC लिखने वाले, पेपर 1 और पेपर 2 लिखने वाले तमाम स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप ज़रूर इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखें और एक लाइक के ज़रिए हमारी हिम्मत अफजाई करें और ज़रूर हमें कमेंट कर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, ताकि हमारी हिम्मत अफजाई हो। चलिए हम NEP कौमी तालीमी पॉलिसी, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के ताल्लुक से मुकम्मल तौर पर यहाँ पर मालूमात हासिल करेंगे। देखिए, तारुफ व पस मंज़र देखेंगे। कौमी तालीमी पॉलिसी का मकसद हिंदुस्तान में म्यारी, मसावी और जामे तालीम फराहम करना है। अब तक 3 बड़ी पॉलिसियां आई, 1968, 1986 और 2020। तो यहाँ पर अब तक 3 बड़ी पॉलिसियां NEP आ चुकी हैं। एक है 1968 में आई है और एक 1986 और 2020 में। हर पॉलिसी ने तालीम के म्यार, मसावात और असातिज़ा की तरबियत पर जोर दिया। हर पॉलिसी ने तालीम के म्यार, मसावात और असातिज़ा की तरबियत पर जोर दिया। फोर्थ पॉइंट है, तालीम पर GDP 6% खर्च करने की तजवीज़ तीनों पॉलिसियों में रही। यानी तीनों पॉलिसियों ने भी GDP 6% खर्च करने की तजवीज़ पॉलिसियों में रही है। बुनियादी तालीम से आला तालीम तक हर तबके के लिए मौका फराहम करने का अज़्म इरादा किया गया है। बुनियादी तालीम से आला तालीम तक हर तबके के लिए मौका फराहम करने का अज़्म। कौमी तालीमी पॉलिसी, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1968 ये पहली पॉलिसी है। इसके ताल्लुक से अब हम मालूमात हासिल करेंगे। कौमी तालीमी पॉलिसी 1968 ये पॉलिसी 1964-66 के कोठारी कमीशन की सिफारिश पर मबनी थी। ये पॉलिसी 1964-66 के कोठारी कमीशन, जिसे इंडियन एजुकेशन कमीशन भी कहा जाता है और जिसके चेयरमैन डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी थे, मुल्क में एकसा तालीमी निज़ाम कायम करने पर जोर दिया गया। ये जो पॉलिसी है 1968, मुल्क में एकसा तालीमी निज़ाम कायम करने पर जोर दिया गया। तालीम को कौमी तरक्की का बुनियादी जरिया करार दिया गया। तालीम को कौमी तरक्की का बुनियादी जरिया करार दिया गया। 3 लिसानी फार्मूला, जिसे 6 लिसानी फार्मूला भी कहते हैं, 3 लैंग्वेज फार्मूला मुतारुफ कराया गया। यानी NEP 68 में 6 लिसानी फार्मूले को क्या कराया गया? मुतारुफ कराया गया। इब्तदाई तालीम माँ बोली में देने की सिफारिश की गई। माँ बोली जुबान यानी मादरी जबान में देने की सिफारिश की गई। इब्तदाई तालीम मादरी जबान में देने की सिफारिश की गई। साइंस और रियाजी को लाजमी मजमून करार दिया गया। कौमी तालीमी पॉलिसी 1968 में साइंस और रियाजी को लाजमी मजमून करार दिया गया। सानवी सतह पर तालीम को अमली और रोजगार से जोड़ने की तजवीज़ दी गई। कौमी तालीमी पॉलिसी 1968 में सानवी सतह पर यानी सेकेंडरी सतह पर तालीम को अमली और रोजगार से जोड़ने की तजवीज़ दी गई। तो अब सानवी तालीम या सानवी एजुकेशन किसे कहते हैं, आप जरूर कमेंट कर बताएं। 8th पॉइंट है, असातिज़ा की तरबियत और म्यार को बेहतर बनाने पर जोर दिया गया। यानी कौमी तालीमी पॉलिसी 1968 में असातिज़ा की तरबियत और म्यार को बेहतर बनाने पर जोर दिया गया। ख़वातीन की तालीम पर खुसूसी तवज्जो देने की बात की गई। चलिए नेक्स्ट पॉइंट को देखेंगे। मरकजी और रियासती हुकूमतों के दरमियान ताउन की सिफारिश की गई। यानी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के दरमियान ताउन करने के लिए, कोऑपरेट करने के लिए सिफारिश की गई। कौमी सतह पर तालीमी इदारों की मनसूबाबंदी का निज़ाम तैयार करने का मशवरा दिया गया। कौमी सतह पर नेशनल लेवल पर तालीमी इदारों की मनसूबाबंदी का निज़ाम तैयार करने का मशवरा दिया गया। तालीम पर कम से कम 6% GDP खर्च करने का हदफ रखा गया। मसावात, इक्विटी और मौके की बराबरी पर जोर दिया गया। तकनीकी व पेशा वाराना तालीम को फ़रोग़ की सिफारिश की गई। यानी वोकेशनल एजुकेशन के फ़रोग़ की सिफारिश की गई। देही इलाकों में
تعلیمی سہولتوں کے پھیلاؤ پر زور دیا گیا، تعلیم کو قومی ترجیح قرار دیا گیا، تعلیم کو قومی ترجیح قرار دیا گیا۔ دیکھیے یہاں پر بعض پوائنٹ پھر سے ریپیٹ ہوں گے۔ تو تعلیم کا مقصد قومی اتحاد، سائنسی رویہ، سماجی انصاف رکھا گیا۔ تعلیم کا مقصد قومی اتحاد، سائنسی رویہ اور سماجی انصاف۔ تو ہم یہ NEP 1968 کے تعلق سے اہم نکات کو دیکھ رہے ہیں۔ NEP 1968 3 لسانی فارمولا یعنی 6 لسانی فارمولا، ماں بولی زبان یعنی مادری زبان، ہندی اور انگریزی، اس طریقے کا ایک فارمولا 6 لسانی فارمولا تیار کیا گیا۔ مادری زبان میں ابتدائی تعلیم کی سفارش کی گئی، یعنی جو بیسک ایجوکیشن ہے، پرائمری ایجوکیشن ہے، وہ مادری زبان میں دی جائے، NEP 1968 نے کہا۔ اسی طرح سے تمام NEPs نے بھی اس کے تعلق سے کہا ہے۔ اور اخلاقی قدروں کا فروغ، تعلیم میں مذہبی رواداری اور اخلاقی قدروں کا فروغ، سائنس اور ریاضی کو لازمی مضمون قرار دیا گیا۔ NEP 1968 میں سائنس اور ریاضی کو لازمی مضمون یا مضامین قرار دیے گئے۔ اساتذہ کی تربیت اور ان کی مراعات میں بہتری، اساتذہ کی بھرتی میں میرٹ اور قابلیت پر زور دیا گیا، اساتذہ کی بھرتی میں میرٹ اور قابلیت پر زور دیا گیا۔ خواتین کی تعلیم میں اضافہ، بالغوں کی تعلیم یعنی اڈلٹ ایجوکیشن پر توجہ دی گئی، بالغوں کی تعلیم یعنی اڈلٹ ایجوکیشن پر توجہ دی گئی۔ تو آپ ضرور ہمیں بتائیں کہ اڈلٹ ایجوکیشن کی عمر کیا ہوتی ہے۔ تعلیم اور روزگار کے درمیان ربط، تعلیم اور روزگار کے درمیان ربط رکھا گیا۔ نصاب میں قومی تہذیب و ثقافت کا احترام، ان چیزوں کو شامل کیا گیا، یعنی کریکولم میں قومی تہذیب و ثقافت کا احترام۔ تعلیم میں مساوات، ذات پات و جنس کی تفریق ختم کرنے کی تجویز پیش کی گئی۔ تعلیم میں مساوات، ذات پات و جنس کی تفریق ختم کرنے کی تجویز پیش کی گئی۔ اعلیٰ تعلیم میں تحقیق اور اختراع کی حوصلہ افزائی، تعلیم پر GDP 6% خرچ کرنے کی سفارش، تعلیم کو وفاقی اور ریاستی سطح پر متوازن کرنے کی کوشش، دیہی علاقوں میں اسکولوں کی توسیع، دیہی علاقوں میں اسکولوں کی توسیع یعنی دیہی علاقوں میں اسکولوں کو زیادہ سے زیادہ اسکولوں کو کھولا جائے۔ تعلیمی منصوبہ بندی کے لیے مرکز میں ایک کونسل قائم کرنے کی سفارش کی گئی۔ تعلیمی منصوبہ بندی کے لیے مرکز میں ایک کونسل قائم کرنے کی سفارش کی گئی۔ NEP 1968 کے یہ اہم نکات کو ہم دیکھ رہے ہیں۔ طلبہ کی اخلاقی و سماجی کردار کی تعمیر، طلبہ کی اخلاقی و سماجی کردار کی تعمیر، نصاب کو بچوں کے تجربات سے جوڑنے کی سفارش کی گئی، نصاب کو بچوں کے تجربات سے جوڑنے کی سفارش کی گئی۔ چلیے آگے دیکھیں گے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم قومی تعلیمی پالیسی NEP 1986 جسے دوسری قومی تعلیمی پالیسی کہا جاتا ہے ہندوستان کی، اس کے تعلق سے معلومات حاصل کر رہے ہیں۔ یہ پالیسی راجیو گاندھی کے دور حکومت میں نافذ ہوئی، یعنی جب وزیر اعظم راجیو گاندھی تھے ان کے دور حکومت میں اس پالیسی کو نافذ کیا گیا۔ یہ بھی پوائنٹ امپورٹنٹ ہے، یعنی قومی تعلیمی پالیسی 1986 کو جب راجیو گاندھی ہندوستان کے وزیر اعظم تھے تب اسے نافذ کیا گیا۔ اس کا مقصد کیا تھا؟ سب کے لیے تعلیم، یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ دیکھیے 1986 NEP 1986 کا مقصد تھا ایجوکیشن فار آل، سب کے لیے تعلیم۔ لڑکیوں، غریب طبقات اور قبائلی علاقوں کے بچوں کے لیے خصوصی اقدامات کیے گئے۔ تعلیم کے لیے لڑکیوں، غریب طبقات اور قبائلی علاقوں کے بچوں کے لیے خصوصی اقدامات کیے گئے۔ چوتھا ہے نیشنل لٹریسی مشن، نیشنل لٹریسی مشن شروع کیا گیا، یعنی قومی تعلیمی پالیسی 1986 کے تحت نیشنل لٹریسی مشن جسے NLM کہا جاتا ہے شروع کیا گیا۔ تو دیکھیں NLM کب شروع کیا گیا، آپ ضرور ہمیں کامنٹ کر کر بتائیں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ ابتدائی تعلیم کو نیشنل کمٹمنٹ قرار دیا گیا، یہ بھی پوائنٹ بہت امپورٹنٹ ہے۔ NEP 1986 کے تحت ابتدائی تعلیم یعنی بیسک ایجوکیشن، پرائمری ایجوکیشن کو نیشنل کمٹمنٹ قرار دیا گیا۔ ابتدائی سطح پر تعلیم کی عالمگیریت یعنی یونیورسلائزیشن آف ایلیمنٹری ایجوکیشن کی بات کہی گئی NEP 1986 میں۔ ابتدائی سطح پر تعلیم کی عالمگیریت یعنی یونیورسلائزیشن آف ایلیمنٹری ایجوکیشن کہا گیا۔ اساتذہ کی تربیت کے لیے
NCTE قائم کرنے کی سفارش کی گئی. یہ بھی پوائنٹ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. قومی تعلیمی پالیسی 1986 جسے دوسری قومی تعلیمی پالیسی کہا جاتا ہے کے تحت اساتذہ کی تربیت کے لیے نیشنل کونسل فار ٹیچر ایجوکیشن NCTE قائم کرنے کی سفارش کی گئی. تو آپ ضرور ہمیں کامنٹ کر بتائیں کہ NCTE کس کے تحت کام کرتا ہے. بچوں کی نگہداشت کے لیے آنگن واڑی اسکیم کا قیام، یعنی 1986 کے تحت بچوں کی نگہداشت کے لیے آنگن واڑی ICDS اسکیم کا قیام کیا گیا. بچوں کی نگہداشت کے لیے آنگن واڑی ICDS اسکیم کا قیام عمل میں آیا. آپ ضرور ہمیں ICDS کا فل فارم کامنٹ کر بتائیں. سائنس، ٹیکنالوجی اور ماحولیاتی تعلیم کو نصاب میں شامل کیا گیا. دیکھیں NEP 1968 میں خالی ریاضی اور سائنس پر توجہ دی گئی، لیکن سائنس اب یہ 1986 میں سائنس، ٹیکنالوجی اور ماحولیات کی تعلیم کو نصاب میں شامل کیا گیا. اس کے بعد دیکھیں تعلیمی نظام کو ڈی سینٹرلائز کرنے کی تجویز پیش کی گئی. تعلیمی نظام کو ڈی سینٹرلائز کرنے کی تجویز پیش کی گئی. تو آپ ضرور ہمیں کامنٹ کر بتائیں کہ ڈی سینٹرلائز کسے کہتے ہیں. چلیے مزید معلومات ہم آگے حاصل کریں گے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم قومی تعلیمی پالیسی NEP 1986 کے تعلق سے تمام پوائنٹس حاصل کر رہے ہیں. NEP 1986 ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں، تاکہ ہمارے سبسکرپشن میں ہمارے چینل کے سبسکرائبر اور ہماری فیملی میں، جسے ہم فیملی کہتے ہیں، یہ تمام سٹوڈنٹس ہمارے فیملی کی طرح ہیں، تاکہ ہمارے سبسکرائبر کا اضافہ ہو. آپ ضرور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں. چلیے آگے بڑھتے ہیں. اوپن اسکولنگ اور فاصلاتی تعلیم، ڈسٹینس ایجوکیشن کو فروغ دیا گیا. یعنی NEP 1986 کے تحت اوپن اسکولنگ اور فاصلاتی تعلیم، ڈسٹینس ایجوکیشن کو فروغ دیا گیا. تعلیم میں خواتین کی شرکت بڑھانے پر زور دیا گیا. آپریشن بلیک بورڈ جسے OBB کہا جاتا ہے کے ذریعے ہر اسکول میں بنیادی سہولتیں فراہم کرنے کا پروگرام. تو آپ سے گزارش ہے کہ OBB پروگرام کب شروع کیا گیا، آپ ضرور ہمیں کامنٹ کر بتائیں. آپریشن بلیک بورڈ کے ذریعے ہر اسکول میں بنیادی سہولتیں فراہم کرنے کا پروگرام. خصوصی تعلیمی ضروریات والے بچوں جسے CWSN یعنی چلڈرن وتھ اسپیشل نیڈ کہا جاتا ہے، CWSN کا فل فارم ہے چلڈرن وتھ اسپیشل نیڈ کے لیے انکلوزیو ایجوکیشن کا آغاز. یہ بھی پوائنٹ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. NEP 1986 کے تحت CWSN یعنی خصوصی تعلیمی ضرورت والے بچوں کے لیے انکلوزیو ایجوکیشن کا آغاز ہوا. زبانوں کے تحفظ کے لیے 3 لسانی فارمولہ برقرار رکھا گیا. دیکھیے 1968 نے 6 لسانی فارمولے کو شروعات کی تھی، تو NEP 1986 نے بھی اسے برقرار رکھا ہے. تعلیم میں ٹیکنالوجی کے استعمال کی شروعات کی گئی. یعنی NEP 1986 کے تحت تعلیم میں ٹیکنالوجی کے استعمال کی شروعات کی گئی. اساتذہ کے لیے تربیت، حوصلہ افزائی اور ترقی کے مواقع فراہم دیے گئے، یعنی اساتذہ کے پروموشنز کیے گئے. نصاب کو بچوں کے سماجی ثقافتی ماحول سے جوڑنے کی سفارش کی گئی. تعلیم کے معیار میں بہتری کے لیے مرکز اور ریاستوں کے درمیان اشتراک، یہ بھی 1968 میں بھی تھا اور 86 میں بھی ہے. تعلیم کے معیار میں بہتری کے لیے مرکز اور ریاستوں کے درمیان اشتراک. نیشنل ایجوکیشنل ریسرچ اینڈ ٹریننگ کونسل کو مضبوط بنانے کی سفارش کی گئی. یعنی NEP 1986 کے تحت نیشنل ایجوکیشنل ریسرچ اینڈ ٹریننگ کونسل NCERT کو مضبوط بنانے کی سفارش کی گئی. آپ سے گزارش ہے کہ NCERT کا صدر دفتر کہاں ہے، آپ ضرور ہمیں کامنٹ کر بتائیں. نعرہ تعلیم سب کے لیے، ایجوکیشن فار آل دیا گیا. NEP 1986 کے تحت نعرہ تعلیم سب کے لیے، ایجوکیشن فار آل یہ دیا گیا. قومی یکجہتی، جمہوریت اور مساوات پر مبنی تعلیم کو یہاں پر بتایا گیا. قومی یکجہتی، جمہوریت اور مساوات پر مبنی تعلیم کے تعلق سے 1986 میں بتایا گیا. چلیے آگے مزید معلومات حاصل کریں گے. تعلیم میں مواقع کی برابری، ایکول اپارچونٹی. ابتدائی تعلیم کی عالمگیریت 6 سال سے 14 سال تک کی عمر تک لازمی تعلیم. لٹریسی مشن، بالغوں میں خواندگی بڑھانے کی مہم. بچوں کے لیے ICDS انٹیگریٹڈ چائلڈ ڈیولپمنٹ اسکیم. آپریشن بلیک بورڈ، ہر اسکول میں بنیادی سہولیات فراہم کرنا. ٹیچر ایجوکیشن کونسل،
NCTE کے قیام کی سفارش، یہ تھی NEP 1986 سے ریلیٹڈ اہم نکات۔ چلیے اور مزید معلومات حاصل کریں۔ آپریشن بلیک بورڈ، ہر اسکول میں بنیادی سہولیات فراہم کرنا۔ NCTE ٹیچر ایجوکیشن کونسل کے قیام کی سفارش، سائنسی، ٹیکنالوجی اور ماحولیاتی تعلیم۔ NIOS IGNOU ڈسٹینس اینڈ اوپن لرننگ کو فروغ دینا۔ مرکزی و ریاستی حکومتوں کے درمیان تعاون۔ کمپلسری ٹیچر ٹریننگ فار آل ٹیچرز۔ تعلیم میں ٹیکنالوجی کا استعمال، ٹی وی، آڈیو، ریڈیو۔ نصاب میں قدر و اخلاقی تعلیم شامل۔ نصاب میں اقدار و اخلاقی تعلیم شامل۔ زبانوں کے فروغ کے لیے 3 لسانی فارمولہ برقرار۔ ووکیشنل ایجوکیشن کو 10+2 سطح پر لازمی قرار دینے کی تجویز۔ تو یہ پوائنٹ بہت امپورٹنٹ ہے کہ تعلیمی پالیسی 1986 کے مطابق ووکیشنل ایجوکیشن کو 10+2 سطح پر لازمی قرار دینے کی تجویز۔ تعلیم میں نئی تدریسی ٹیکنیکیں متعارف۔ اساتذہ کی قدر و منزلت میں اضافہ، سماجی عزت و وقار پر زور۔ کریکولم میں جینڈر سینسٹیوٹی اور سوشل اویئرنیس کو شامل کیا گیا NEP 1986 کے مطابق۔ چلیے مزید معلومات حاصل کریں گے۔ پالیسی آف نان ڈسکریمنیشن، طبقاتی تفریق ختم کرنے کی کوشش۔ پالیسی آف نان ڈسکریمنیشن کو بھی NEP 1986 نے متعارف کیا۔ خصوصی تعلیم، اسپیشل ایجوکیشن کے ذریعے معذور طلباء کی شمولیت۔ خواتین کے لیے اڈلٹ لٹریسی پروگرام، یہ بھی NEP 1986 کے ذریعے شروع کیا گیا۔ ڈائٹس یعنی ڈسٹرکٹ انسٹیٹیوٹ آف ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ کا قیام، یہ بھی 1986 کے تحت شروع ہوا ہے۔ SCERT اینڈ NCERT کو مضبوط بنانے کی تجویز بھی 1986 کے مطابق پیش کی گئی۔ تعلیم کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے مسلسل جائزہ، مانیٹرنگ۔ تعلیم کو بچوں کے تجربات اور ماحول سے جوڑنے پر زور۔ ابتدائی سطح پر کھیل، فن اور کہانیوں پر مبنی تدریس۔ معیاری نصاب، نصابی کتابوں کی یکسانیت۔ ہر اسکول میں کم از کم 2 تربیت یافتہ اساتذہ لازمی، یہ بھی NEP 1986 کے مطابق کہا گیا ہے کہ ہر اسکول میں کم از کم 2 تربیت یافتہ اساتذہ لازمی ہیں، یعنی ٹرین ٹیچرز کا ہونا ضروری ہے۔ چلیے یہ تھی NEP 1986 کے اہم نکات تھے۔ آگے ہم اور مزید معلومات حاصل کریں گے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم قومی تعلیمی پالیسی NEP 2020 تیسری قومی تعلیمی پالیسی ہے ہندوستان کی ہے، اس کے تعلق سے اب ہم مکمل طور پر معلومات حاصل کریں گے۔ NEP 2020 جو کہ 2020 میں پیش کی گئی ہے، تو 34 سال بعد نئی تعلیمی پالیسی متعارف ہوئی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، NEP 2020 کے مطابق اور ایک ویڈیو بھی میں نے پیش کیا ہے اسی چینل پر، اور اس ویڈیو کا لنک اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ ضرور اسے بھی دیکھیں تاکہ مکمل طور پر اور مزید معلومات حاصل ہوں۔ 34 سال بعد نئی پالیسی متعارف ہوئی۔ مرکزی مقصد کیا تھا اس کا؟ تعلیم میں معیار، مساوات اور رسائی۔ تعلیم میں معیار آنا چاہیے، مساوات کی سب تک رسائی۔ اسکول ڈھانچہ بدل گیا، 10+2 کے بجائے 5+3+3+4 ماڈل شروع کیا گیا۔ یہ 5+3+3+4 کیا ہے، اس کے تعلق سے ڈیٹیل میں نے پچھلے ویڈیو میں بتایا ہے، اور اس ویڈیو کا لنک بھی اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ پری پرائمری 3 سے 8 سال کو بھی تعلیم کے دائرے میں شامل کیا گیا، یعنی پری پرائمری ایجوکیشن جو 3 سے 8 سال کا ہوتا ہے اس کو بھی اس میں شامل کیا گیا۔ فاؤنڈیشنل لٹریسی اینڈ نیومریسی مشن شروع کیا گیا، یعنی NEP 2020 کے تحت ہی FLN کو شروع کیا گیا۔ FLN فاؤنڈیشن لٹریسی اینڈ نیومریسی، یہ FLN کیا ہے اس کے تعلق سے ہم نیکسٹ ویڈیو میں مزید بتائیں گے۔ تعلیم ماں بولی یا مقامی زبان میں دینے کی سفارش کی گئی، یعنی تعلیم کو مادری زبان یا مقامی زبان میں دیا جائے، یہ بھی NEP 2020 نے کہا۔ نصاب کو کم کر کے مہارت بنیاد یعنی کمپٹنسی بیسڈ بنایا گیا، یعنی نصاب کو کم کر کے مہارت یعنی کمپٹنسی بیسڈ مہارت پر مبنی نصاب شامل کیا گیا۔
360 डिग्री रिपोर्ट कार्ड, होलिस्टिक प्रोग्रेस कार्ड की तजवीज़ पेश की गई, यानी ऑलराउंड डेवलपमेंट की बात कही गई और होलिस्टिक प्रोग्रेस कार्ड पेश करने की तजवीज़ पेश की गई। स्कूलों को क्लस्टर या कॉम्प्लेक्स मॉडल में मुनज़्ज़म करने की सिफारिश की गई। स्कूलों को क्लस्टर या कॉम्प्लेक्स मॉडल में मुनज़्ज़म करने की सिफारिश की गई। तलबा असातिज़ा तनासुब 1:30, यानी एक मौलिम 30 तलबा के लिए, जिसे PTR पीपल टीचर रेशो कहा गया है, तो NEP 2020 के मुताबिक ये 1:30 रखा गया। चलिए मज़ीद मालूमात हासिल करेंगे NEP 2020 से मुताल्लिक़। डियर स्टूडेंट्स, आपसे गुजारिश है कि आप ज़रूर एक लाइक के ज़रिए, कमेंट के ज़रिए हमारी हिम्मत अफजाई करें, ताकि हम मज़ीद इस तरह के इम्पॉर्टेंट वीडियोस भी आगे आपको पेश करते रहें। और ज़रूर बताएं कि हमारी ये कोशिश आपको कैसी लगी। असातिज़ा की तरबियत के लिए नेशनल मिशन फॉर मॉनिटरिंग तजवीज़, असातिज़ा की तरबियत के लिए नेशनल मिशन फॉर मेंटरिंग, असातिज़ा की तरबियत के लिए नेशनल मिशन फॉर मेंटरिंग तजवीज़ किया गया। तमाम असातिज़ा के लिए B.Ed 4 साला इंटीग्रेटेड कोर्स शुरू किया गया, यानी तमाम असातिज़ा के लिए B.Ed 4 साल का होगा, जिसे इंटीग्रेटेड कोर्स कहा गया है। डिजिटल लर्निंग और ऑनलाइन एजुकेशन पर खुसूसी तवज्जो दी गई, डिजिटल लर्निंग और ऑनलाइन एजुकेशन पर खुसूसी तवज्जो दी गई। इम्तिहानात का बोझ कम करने के लिए मॉड्यूलर असेसमेंट सिस्टम, इम्तिहानात का बोझ कम करने के लिए मॉड्यूलर असेसमेंट सिस्टम शुरू किया गया। निसाब में अखलाकी इक़दार, फ़न, खेल और ज़िंदगी की महारतें शामिल हुई। मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट सिस्टम आला तालीम में शुरू किया गया। ये मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट सिस्टम क्या है, आप ज़रूर हमें कमेंट कर बताएं। एकेडमिक बैंक और क्रेडिट है कि NEP 2020 के मुताबिक एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स शुरू किया गया। एकेडमिक हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ इंडिया कायम करने की तजवीज़ पेश की गई। NEP 2020 के मुताबिक वोकेशनल एजुकेशन को ग्रेड 6 यानी क्लास 6 से शुरू किया गया। वोकेशनल एजुकेशन को लाजमी करार दिया गया ग्रेड 6 से। असातिज़ा के लिए NPST या नेशनल प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स फॉर टीचर्स तैयार किए गए। तालीम में जिन्स, जुबान, तबका या इलाकाई इम्तियाज ख़त्म करने पर जोर दिया गया। NEP 2020 के मुताबिक हम पॉइंट्स को मालूमात हासिल कर रहे हैं। खुसूसी बच्चों के लिए यानी CWSN बच्चों के लिए इंक्लूसिव एजुकेशन, मशमूली तालीम के लिए यहाँ पर जिक्र किया गया। स्कूल में आर्ट, कोडिंग और वर्क स्किल शामिल करने की सिफारिश की गई है। स्कूल में आर्ट, कोडिंग और वर्क स्किल शामिल करने की सिफारिश की गई है। इम्तिहान के दबाव को कम करने के लिए असेसमेंट फॉर लर्निंग तसव्वुर पेश किया गया। इम्तिहान के दबाव को कम करने के लिए असेसमेंट फॉर लर्निंग के तसव्वुर को पेश किया गया। तालीम में तहकीक और जिद्दत को फ़रोग देने की तजवीज़ पेश की गई। चलिए हम NEP 2020 के मुताल्लिक़ और मज़ीद मालूमात यहाँ पर थोड़ा स्पीड से मालूमात हासिल करते हैं। चलिए देखिए, यहाँ पर NEP 2020 के मुताल्लिक़ मज़ीद मालूमात हैं, लेकिन बाज़ मालूमात यहाँ पर रिपीट भी हो सकती हैं। तो देखिए, कौमी तालीम पॉलिसी 2020 के तफसीली नुकात में ये 34 साल बाद नई पॉलिसी लाई गई। NEP 2020 तालीम का मकसद इल्म पर मबनी समाज, यानी आपने इससे पहले सीखा था कि NEP 1986 के मुताबिक एजुकेशन फॉर ऑल था। मकसद यहाँ पर इल्म पर मबनी समाज यानी नॉलेज सोसाइटी बनाना। स्कूली ढांचा, फाउंडेशन, प्रिपरेटरी, मिडिल एंड सेकेंडरी, 5+3+3+4। प्रिपरेटरी, मिडिल, सेकेंडरी क्या है, इसके ताल्लुक से मैंने पिछले वीडियो में डिटेल में बताया है और उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप जरूर उसे भी देखें। ग्रेड 3 तक फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी हदफ रखा गया, यानी एक निशाना मुकर्रर किया गया फाउंडेशन लिटरेसी एंड न्यूमरेसी के लिए ग्रेड 3 तक का। माँ बोली या मुकामी जुबान में इब्तदाई तालीम की सिफारिश की गई। तलबा के लिए होलिस्टिक डेवलपमेंट पर जोर दिया गया। निसाब कम करके महारत व सलाहियत पर मबनी यानी स्किल बेस्ड यहाँ पर तालीम पर तवज्जो दी गई। असातिज़ा के लिए तरबियत के लिए नेशनल मिशन फॉर मेंटरिंग यहाँ पर शुरू किया गया। 4 साल इंटीग्रेटेड B.Ed प्रोग्राम लाजमी करार दिया गया। प्राइमरी के लिए यहाँ पर टीचर स्टूडेंट का रेशो है 30:1 और अपर प्राइमरी के लिए 35:1 यानी 35 तलबा के लिए एक टीचर, और यहाँ पर प्राइमरी के लिए 30
और प्राइमरी के लिए 30 स्टूडेंट्स के लिए एक टीचर। चलिए आगे देखेंगे। NPST यानी नेशनल प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स फॉर टीचर्स की तजवीज़ पेश की गई। मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट सिस्टम आला तालीम में शुरू किया गया। ABC एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट शुरू किए गए। HECI यानी हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ इंडिया के क़याम की तजवीज़ पेश की गई। वोकेशनल एजुकेशन को ग्रेड 6 से शामिल किया गया। तलबा की होलिस्टिक रिपोर्टिंग 360 प्रोग्रेस कार्ड शुरू किए गए। इम्तिहानात के दबाव में कमी यानी असेसमेंट फॉर लर्निंग। निसाब में आर्ट, मौसीकी, खेल, ड्रामा, कोडिंग शामिल किया गया। डिजिटल एजुकेशन के फ़रोग़ के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म शुरू किए गए। डिजिटल एजुकेशन के फ़रोग़ के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म शुरू किए गए। NETF यानी नेशनल एजुकेशनल टेक्नोलॉजी फोरम का क़याम अमल में आया। नेशनल एजुकेशनल टेक्नोलॉजी फोरम NETF नेशनल एजुकेशनल टेक्नोलॉजी फोरम का क़याम NEP 2020 के ज़रिए। इंक्लूसिव एजुकेशन खुसूसी ज़रूरत वाले तुलबा की शमूलियत, अखलाकी, समाजी, माहौलियाती इक़दार पर मबनी तालीम। चलिए आगे देखेंगे। निसाब में आर्ट, मौसीकी, खेल, ड्रामा, कोडिंग शामिल किए गए। डिजिटल एजुकेशन के फ़रोग़ के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म NETF यानी नेशनल एजुकेशनल टेक्नोलॉजी फोरम का क़याम। इंक्लूसिव एजुकेशन खुसूसी ज़रूरत वाले तुलबा की शमूलियत, अखलाकी, समाजी, माहौलियाती इक़दार पर मबनी तालीम। रिसर्च एंड इनोवेशन को फ़रोग़ NCCRS इदारे क़ायम किए गए। NCCRS इदारे स्कूल कॉम्प्लेक्स क्लस्टर मॉडल के तहत इंतज़ामी इस्लाहात, हायर एजुकेशन में ऑटोनॉमी और एक्रीडिशन, हायर एजुकेशन में ऑटोनॉमी और एक्रीडिटेशन निज़ाम NEP 2020 के तहत क़ायम किया गया। हायर एजुकेशन में ऑटोनॉमी और एक्रीडिटेशन निज़ाम क़ायम किया गया। तालीम में निजी और सरकारी इदारों की मसावी शिरकत की गई। देखिए NEP 2020 से मुताल्लिक़ मज़ीद हम और मालूमात हासिल करेंगे। वोकेशनल एजुकेशन का हदफ 50% तलबा को स्किल बेस्ड बनाना। ख़वातीन, क़बाइली और अक़लियती ग्रुपों में तालीम पर खुसूसी ज़ोर। वोकेशनल एजुकेशन का हदफ 50% तलबा को स्किल बेस्ड बनाना। ख़वातीन, क़बाइली और अक़लियती ग्रुपों की तालीम पर खुसूसी ज़ोर। अडल्ट एजुकेशन को लाइफ लॉन्ग लर्निंग के तौर पर तस्लीम किया गया। NEP 2020 के मुताबिक। फिर इसके बाद देखिए स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर में ICT पर जोर दिया गया। यानी ICT का फुल फॉर्म क्या है, आप ज़रूर हमें कमेंट कर बताएं। स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर में ICT पर जोर दिया गया। टीचर ट्रेनिंग कॉलेजेस की क्वालिटी पर बेहतरी। टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेजेस की क्वालिटी में बेहतरी के ताल्लुक से भी कहा गया। ट्रेनिंग कॉलेजेस की क्वालिटी में बेहतरी। ज़ुबान की पॉलिसी 3 लसानी फार्मूला बरकरार, यानी 6 लसानी फार्मूला बरकरार रखने के लिए इस पॉलिसी में भी कहा गया। ECCE अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन को इदारा जाती बनाया गया। ECCE यानी अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन को इदारा जाती बनाया गया। तालीमी बजट में इजाफा, GDP 6% का हदफ बरकरार। एजुकेशन इन वैल्यूज एंड कॉन्स्टिट्यूशन को निसाब का हिस्सा बनाया गया। एजुकेशन इन वैल्यूज एंड कॉन्स्टिट्यूशन को निसाब का हिस्सा बनाया गया। तुलबा के लिए करियर गाइडेंस एंड काउंसलिंग सिस्टम कायम किया गया। NEP 2020 के मुताबिक जेंडर इंक्लूजन फंड का क़याम NEP 2020 के मुताबिक कहा गया। स्पेशल एजुकेशन जोन्स कायम करने की सिफारिश पेश की गई। NEP 2020 के मुताबिक। चलिए मजीद देखेंगे। तालीम में कोडिंग, AI, ICT और रोबोटिक्स शामिल करने की तजवीज़ पेश की गई। तालीम में कोडिंग, AI का फुल फॉर्म क्या है आप ज़रूर बताएं। ICT का फुल फॉर्म क्या है आप हमें ज़रूर कमेंट कर बताएं। और रोबोटिक्स शामिल करने की तजवीज़ पेश की गई। तो डियर फ्रेंड्स, ये थे चंद अहम नुकात NEP 1968, 1986 और 1920
डियर स्टूडेंट्स, ये थे चंद अहम नुकात NEP 1968, NEP 1986 और NEP 2020 से मुताल्लुक